میں ان کا بھائی شہر اسلام مدع صاحبہ وال بیت ملک سرپراز خان صفدر آف ضلع سرگودا تحصیل سلام والی، کیونکہ میں نے ساری زندگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی توحید صحابہ اکرام اہل بیت الرام کی عظمت پہ اپنا قلم چلایا، یہ شرف مجھے دو عظیم ہستیوں سے ملا، پیر طریقت مفسر قرآن ولی ابن ولی کامل جانشین مبارک حضرت سیدی و مرشدی الحاج سید پیر ظہور اسم رشاہ صاحب بغدادی دامت برکاتہم العالیہ، اور ان کے بعد میرے استاد محترم شہر انقلاب شہر اہل سنت جناب استاد محترم و مکرم میرے دل و جان میرے جان و جگر جناب قاری عابد حسین عابد صاحب کتال پوری، جن کے فیضان سے الحمدللہ میرا پورا وجود منور ہوا، الحمدللہ بہت ضخیم نعتیں اللہ نے لکھوائی، الحمدللہ 2000 کے لگ بھگ ہیں حیدر قرار علی نے ختم رسول دے پیارے حیدر قرار علی نے ختم رسول دے پیارے حیدر قرار علی نے ختم رسول دے پیارے حیدر قرار علی نے امت دی عقد تارے امت دی عقد تارے حیدر قرار علی نے ختم رسول دے پیارے جناب رسالت امام نے فرمایا میں علم دا جو شہرام بنیاد ابو بکر میں علم دا جو شہرام بنیاد ابو بکر پارو کہن دیوار چھت عثمان دی قدر پارو کہن دیوار، یہ حدیث کا خلاصہ ہے، پارو کہن دیوار چھت عثمان دی قدر دروازہ پیارے پیارے حیدر قرار علی نے، دوسری حدیث من کم تو مولا دین پائے لقب نبی تو من کم تو مولا دین، جس کا میں مولا اس کا علی مولا، حضور نے فرمایا ہاں من کم تو مولا دین پائے لقب نبی تو ملیاں علی نو عزتا آقا دی دوستی تو ملیاں علی نو عزتا آقا دی دوستی تو ایمان دے سہارے حیدر قرار علی نے ایمان دے سہارے حیدر قرار علی نے امت دی اکھ دے تارے حیدر قرار علی نے حضرت ابو الحسن نے خیبر دا در اڑایا حضرت ابو الحسن نے حضرت ابو الحسن نے خیبر دا در اڑایا اسلام دا فریرا میرے پیر نے لہرایا اسلام دا فریرا میرے پیر نے لہرایا لائے توحید نعرے حیدر قرار علی نے لائے توحید نعرے آقا دے اس برادر شیر خدا علی نے آقا دے اس برادر
मेरे दिल दी है तस्कीन अली सुन नाम अली दिल ठरदा ओदी ताकत ताब तू पुछ मरहब तू जिस पटिया दर खैबर दा इस्लाम दा शेर दलेर अली नहीं हर गिज तकिया करदा ओदी जोजा नू दरबार रुलावे दरबार फिरावे बेशर्मा डुब नहीं मरदा हां भैया का देश बिरादर शेर खुदा अली ने बदमस्त का पुरादे कित सर जुदा अली ने बदमस्त का पुरादे कित सर जुदा अली ने मैदान विच उतारे हैदर करार अली ने मैदान विच उतारे हैदर करार अली ने महाराज करतरेली साहब और जनाब बिरादर अजीज आपकी नजर भाई अहमद साहब आपकी नजर कर रहा हूं कि हैदर जिए ते शामिल चौथे मेरे इमामिल हैदर जिए ते शामिल चौथे मेरे इमामिल जिस दी मोहब्बत दे सड़ हां हैदर जिए ते शामिल चौथे मेरे इमाम चौथे इमाम मेरे हैदर जिए ते शामिल चौथे इमाम मेरे जिस दी मोहब्बता दे साढ़े दिल दे विच बसेरे सुनिया नू बहु प्यारे हैदर करार अली ने सुनिया नू बहु प्यारे हैदर करार अली ने अली दे बुग्ज जो भरे दिले अली दे बुग्ज जो भरे दिले ओ दिल हमेशा स्याही रासी सिद्दीक उमर ते गनी द दुश्मन सबाई जलदा सदा ही रासी सिद्दीक उमर ते गनी द दुश्मन सबाई जलदा सदा ही रासी ना उस दे दिल विच अदब नबी दा ना सबदर हसनैन दी मोहब्बत ना उस दे दिल विच अदब नबी दा ना सबदर हसनैन दी मोहब्बत बुरा है जालिम हशर दे दिन तक बुरा हमेशा बुरा ही रासी बुरा है जालिम हशर दे दिन तक बुरा हमेशा बुरा ही रासी हजरत अबू बकर ते उमर उस्मान शाह अली दा हजरत अबू बकर ते उमर उस्मान शाह अली दा आपस दे विच ताल्लुक जी में है फुलकली दा दे दीन ते गपहारे हैदर करार ली ने दे दीन ते गपहारे हैदर करार ली ने खुलासा जनाब तवज्जो करना बड़ी प्यारी बात मैं अर्ज कीता है की अर्ज कीता है मैं आख्या बेशक अली वली है लेकिन खुदा नहीं है बेशक अली वली है लेकिन खुदा नहीं है रब पाक दा सवाली मुश्किल कुशा नहीं है रब पाक दा सवाली रब पाक दा सवाली रब पाक दा है बंदा मुश्किल कुशा नहीं है अल्लाह नु जो पुकारे हैदर करार अली ने अल्लाह नु जो पुकारे हैदर करार अली ने सफदर आदा आखिरी बात तवज्जो करना खुलासा के सरताज औलियादा हजरत अली सरताज औलिया मेरा अकीदा और ईमान है मेरे असलाफ दा मेरे सलफ सालहीन दा मेरे बुजुर्गान ने दीन दा मेरे पीरान ने उजान दा मेरे उलमा दा मेरे अकाबर दा तो सफदर क्यों ना कहे के सरताज औलियादा पर्दा हमें तराना सरताज औलियादा पर्दा हमें तराना आले नबी दा
زمانہ الفت برے اشارے حیدر قرار علی نے امت دی اکھ دے تارے حیدر قرار علی نے ختم رسول دے پیارے حیدر قرار علی نے